कड़वा घूंट 26 अगस्त। आज के बुलेटिन में फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर ने ईरान को ऐसी पेशकश दी है जिसके बाद ईरान का सदर खुश हो गया। आखिर ये क्या है ऑफ़र? अमेरिका और कनाडा के दरमियान जो जंग छिड़ी है इसकी वजह टैरिफ नहीं बल्कि एक ज़ुबान बनी है। कौन सी ज़ुबान? भारत ने दफाई मैदान में एक नया कदम उठा लिया है, अपनी ही ज़मीन पर एक नया हथियार तैयार कर लिया है। तफसील आगे सुनेंगे। और फैसलाबाद यूनिवर्सिटी फायरिंग केस में गिरफ्तारी किसकी हो रही है, फायरिंग करने वाले की या किसी और की? ये जानकर आप हैरान रह जाएंगे। ये सब और मज़ीद खबरें आइए शुरू करते हैं। पाक फ़ौज के सरबराह फील्ड मार्शल जनरल आसिफ मुनीर ने ईरान को ट्रंप की धमकी नहीं बल्कि एक पेशकश पहुंचाई है। आबनाए हुर्मुज़ का तनाज़ा ख़त्म कर दो, बदले में पाबंदियाँ और फ़ौज दोनों हटा लेंगे। ईरानी सदर ने इस पेशकश पर इत्मीनान का इजहार किया है। इसका बैकग्राउंड ये है कि मीडिया में पहले ये अफवाहें फैलाई गई थी कि फील्ड मार्शल ट्रंप की धमकी लेकर ईरान गए हैं, लेकिन ईरानी हुकाम ने इसकी तरदीद की और बताया कि मुलाकात नहायत खुशगवार माहौल में हुई। मोहसिन नकवी भी मौजूद थे। अरबिया समेत मिडल ईस्ट के अखबारात ने भी तेहरान पर से समुद्री नाकाबंदी और दीगर पाबंदियां हटाने की तस्दीक की है। तो ये एक्सक्लूसिव खबर थी आज की हमारी आपके लिए। इसके अलावा ये है कि अमेरिका जो है वो मिडल ईस्ट में मज़ीद कशीदगी नहीं चाहता, ऐसे इशारे मिल रहे हैं और लगता है कि अब मज़ीद जंग नहीं होगी। इसीलिए उसने सफारत खानों से अपना अमला जो है वो वहाँ पर वापस भेजना शुरू कर दिया है मिडल ईस्ट के अंदर, जो वहाँ से पहले चला गया था। दूसरी तरफ चीन ने साफ कह दिया है कि वो किसी एक तरफा पाबंदी को तस्लीम नहीं करेगा। ईरान का 90% तेल चीन ख़रीदता है, इसलिए चीन के इनकार के बाद अमेरिका की इक़्तिसादी पाबंदियाँ अमली तौर पर ज़ीरो हैं। तो जंग भी ख़त्म और इक़्तिसादी पाबंदियों की भी रीढ़ की हड्डी तोड़ दी है चीन ने। तो जब ख़रीदार मौजूद है तो ये पाबंदी किस काम आएगी? और सबसे बड़ी एक्सपोर्ट तो उसकी तेल ही की है, तो तेल की एक्सपोर्ट ना रुकी है ना रुकेगी, तो बस फिर बात ख़त्म है, टाइम फिश। दूसरा ये है कि यूएसएस का जो इब्राहिम लिंकन है, जो बहरी जहाज़, वो वापस जा रहा है और अब ये पता चला है कि वापसी पर उसका पहला पड़ाव थाईलैंड में होगा, जहाँ 5000 फ़ौजी खुश्की पर अपनी छुट्टियाँ गुजारेंगे। और दूसरी बात यह है कि ट्रंप की मकबूलियत गिरती जा रही है महंगे तेल की वजह से। CNN के सर्वे के मुताबिक ईरान जंग के मामले पर ट्रंप की हमायत गिरकर सिर्फ 31% रह गई है। और आपको ये बताऊं कि अमरीकी अवाम के लिए गाड़ी और पेट्रोल एक बुनियादी ज़रूरत है। जंगबंदी के दौरान जो पेट्रोल $3 से $3.25 फ़ी गैलन तक मैं अपनी स्टेट में डलवाता रहा, जंगबंदी टूटने के बाद और कशीदगी दोबारा शुरू होने के बाद से ये $4.5 पर जा पहुंचा है। ऊपर ही ऊपर जा रहा है, नीचे नहीं आ रहा। तो यही महंगाई जो है ये ट्रंप की मकबूलियत में कमी की बड़ी वजह बन रही है, जिसकी वजह से वो थोड़ा परेशान है और शायद अब वो वहाँ से उनका रिट्रीवल पसपाई जो है वो शुरू हो चुकी है। दूसरी तरफ आ जाए इमरान खान की, जो नूरीन न्याज़ी है उनकी बहन, उनकी अडयाला जेल में इमरान खान से मुलाकात हो गई है। और उनकी नालायकी बताऊं, इमरान खान की जो वकला टीम है उनकी दरख्वास्त के ऊपर एतराज़ लग गया था कि उन्होंने तौहीन अदालत की दरख्वास्त तो दी है लेकिन ये नहीं बताया कि किस पे लगाई है, तो उसकी लिस्ट फराहम की जाए। अब उन्होंने लिस्ट फराहम करके दोबारा दे दी है। तो ये हाल है इनका कि जुमे से लेके आज पीर और मंगल हो गया, अभी तक उनकी दरख्वास्त सीधी नहीं हुई, तो ये क्या रिलीफ दिलाएंगे। तीसरी खबर ये है कि अमेरिका और कनाडा के दरमियान जो टैरिफ की जंग छिड़ गई है। अमेरिका ने 50% टैरिफ लगाया है, अब उनकी गाड़ियों पे भी टैरिफ लगाने का ट्रंप ने ऐलान कर दिया है। और कनाडा ने जवाबी तौर पर 50% टैरिफ का ऐलान कर दिया है। लेकिन कैनेडियन जो वज़ीर आज़म है मार्क कार्नी, वो बता रहे हैं कि असल तनाज़ा सिर्फ टैरिफ का नहीं है, वो तो ये निबटते आ रहे बड़े अरसे से। वो ये कह रहे हैं कि असल मामला हमारी खुद मुख्तारी का है। उन्होंने कहा कि अमेरिका ने ऐसे मुतालबात शुरू कर दिए थे कि जिसके अंदर वो ये कह रहा था कि आप दूसरे मुल्कों से भी जो मुआहदे करेंगे वो पहले अमेरिका से पूछ के करेंगे। इसके अलावा उनका एक अजीब मुतालबा ये था कि क्यूबेक में फ़्रांसीसी ज़बान, जो कनाडा की दूसरी सरकारी ज़बान है और मसनूआत की प्रोडक्ट्स की पैकिंग के ऊपर अंग्रेज़ी के साथ लिखी जाती है, अमेरिका ने यह अजीब मुतालबा कर दिया था कि आप ये फ़्रेंच ख़त्म कर दें।
تو اسی بات پر کینیڈا کے جب وزیر اعظم کو پتہ چلا تو رات 12 بجے انہوں نے اپنی مذاکراتی ٹیم واپس بلا لی تھی۔ کینیڈین اخبار کے مطابق ٹرمپ مسلسل کینیڈا کی توہین کر رہے ہیں اور انہوں نے 720 بار ایسے الفاظ استعمال کیے ہیں جنہیں کینیڈا اپنی توہین سمجھتا ہے، اور 69 بار وہ کینیڈا کو امریکہ کا صوبہ کہہ چکے ہیں، اور وہ کہہ چکے ہیں کہ یہ سرحد کسی چیز کی کوئی خاص ویلیو نہیں رکھتی۔ بہرحال یہ جو ٹیرف امریکہ نے لگایا ہے اور جو ٹیرف وہ ڈالر ٹو ڈالر کینیڈا لگا رہا ہے، اس کا نقصان تو عام صارف کو اٹھانا پڑے گا، کیونکہ بڑھتی ہوئی قیمتیں جتنی بھی ہیں وہ تاجر بھی اور حکومت بھی وہ عوام پر ہی منتقل کریں گی، تو یہ کوئی اچھی خبر نہیں ہے امریکی اور کینیڈین عوام کے لیے۔ تو اچھا، اس کے علاوہ ایمان مزاری ہیں جو انسانی حقوق کی کارکن ہے ایمان مزاری، اور ان کے شوہر وہ جیل میں ہیں، وہاں پہ ان کی طبیعت کافی خراب ہوئی ہے، اس کی اطلاعات ملی ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اڈیالہ جیل میں ان کو صحیح سہولیات طبی نہیں فراہم کی جا رہی۔ تو یہ جو تھی ایمان مزاری، یہ پی ٹی ایم اور دیگر کالعدم تنظیموں سے متعلق وہ ٹویٹس کرتی تھی اور ان کے حقوق کی بات کرتی تھی جنہیں حکومت نے کالعدم قرار دیا۔ اس پر ان پہ پکا ایکٹ لگایا گیا اور ٹویٹس کے اوپر مقدمہ درج کر کے انہیں گرفتار کیا گیا تھا، اور 17 سال کی ان کو سزا سنائی گئی ہے اور وہ قید میں ہیں۔ تو اس کے علاوہ یہ ہے کہ پاکستان نے ایکسپورٹ کی کہانی بھی بڑی عجیب ہے۔ پاکستان نے پہلے چینی ایکسپورٹ کی تھی، اب اسی چینی کو امپورٹ کیا جا رہا ہے۔ اب یہ پاکستان کا پرانا وتیرہ بن چکا ہے کہ وہ شوگر مافیا کہہ لیں یا مل مالکان کے فائدے کے لیے پہلے وہ ایکسپورٹ کر دیتے ہیں اور ذخیرہ نہیں کیا جاتا، پھر جان بوجھ کر پھر اس کی وجہ سے قلت پیدا ہوتی ہے، قیمتیں بڑھتی ہیں اور پھر امپورٹ کر لی جاتی ہے۔ تو فائدہ کس کا ہوتا ہے؟ مل مالکان کو اور ٹریڈرز کو، اور بوجھ عوام کی جیب پر پڑتا ہے۔ اور لاہور کے ریڑھی بانوں کے لیے ایک بڑا نیا عجیب سا حکم آیا ہے۔ پنجاب حکومت کی دی گئی ماڈل ریڑھیوں پر اب ریڑھی بانوں کے لیے مریم نواز کی تصویر لگانا لازمی قرار دے دیا گیا ہے، مطلب وہ اپنے ٹینڈے آلو بیچیں گے اور ساتھ اپنے خرچے پر مریم نواز کی تصویر بھی لگائیں گے۔ بھارت نے ایک نئی AK-203 رائفل تیار کر لی ہے۔ بھارت کے یہ جو تیار کیا ہے یہ AK-47 جو کلاشنکوف ہے اس کے مقابلے میں ہے، وہ کہتے ہیں اس سے بہتر ہے، مقامی سطح پر تیار کیا ہے، ایک پرزہ وہیں پہ بنایا ہے، اور اس کی جو رینج ہے وہ 800 میٹر کی ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے بہت اچھی ہے کلاشنکوف سے۔ ستمبر میں فائنل ٹرائل کے بعد اس کی باقاعدہ پیداوار شروع ہو جائے گی اور بارڈر سیکیورٹی فورس اور دیگر تمام فورسز کو یہ دی جائے گی۔ انڈیا کا یہ کہنا ہے کہ وہ دفاعی خود مختاری کی جانب ایک بہت بڑا قدم ہے۔ اچھا جی، اسلام آباد یونیورسٹی فائرنگ کیس میں فائرنگ کرنے والے جو کرنل ہیں ان کا کورٹ مارشل پتہ نہیں ہوا یا نہیں ہوا، لیکن گرفتاریاں اسٹوڈنٹس کی ہو رہی ہیں جو بیچارے فیسوں کے خلاف احتجاج کر رہے تھے۔ اب یہ سمجھ نہیں آئی کہ کرنل صاحب وہاں پہ کس کی اجازت سے پستول لے کے گئے تھے، اور بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ کرنل کی اہلیہ یونیورسٹی میں ایڈمنسٹریٹر ہیں، احتجاج کرنے پر انہوں نے کرنل صاحب کو مدد کے لیے بلایا تھا، حالانکہ وہاں پہ پولیس پہلے سے موجود تھی۔ اس کے بعد وہاں پر فائرنگ ہوئی، جس کے بعد طلبہ نے احتجاجی مظاہرہ کیا، وہاں پہ آگے پولیس نے یقین دہانی کرائی کہ کرنل صاحب کو ہم نے گرفتار کر لیا ہے اور ان کے خلاف مقدمہ درج ہوگا، لیکن بعد میں کرنل صاحب کو فوج کے حوالے کر دیا گیا، اور اب گرفتاریاں ہو گئی ہیں اسٹوڈنٹس کی، والدین بیچارے پریشان ہیں۔ تو یہ جو تھا ہمارا آج کا کڑواں گھونٹ صدر ٹرمپ کے نام ہے۔ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی، بہت شکریہ۔